खुदा में से पढ़ा गया, जो कि यशाया नबी के सहीफा में से हमने पढ़ा है। कल हमने इसी हवाला को पढ़ा और इसकी 9वीं आयत के पहले हिस्से को हमने सीखा था, जिसमें लिखा है, तब तू पुकारेगा और खुदावंद जवाब देगा, और तू चिल्लाएगा और वो फरमाएगा मैं यहाँ हूँ। आज हम इसकी 58 बाब की पहली आयत से कलाम खुदा पर गौर करेंगे। पहली आयत में लिखा है, गला फाड़ कर चिल्ला, दरेग न कर, नरसिंगे की मानित अपनी आवाज बुलंद कर, और मेरे लोगों पर उनकी खता और याकूब के घराना पर उनके गुनाहों को जाहिर कर। यहां पर खुदावंद का कलाम खुदा के बंदा को यह कह रहा है, खुदावंद अपने नबी से यह कह रहा है कि तू अपने गला को फाड़ कर चला। बाज़ औक़ात हम दुआ जब करते हैं तो हम कहते हैं कि खुदा के कलाम में लिखा है गला फाड़ कर दुआ कर, क्योंकि यहां पर लिखा है गला फाड़ और मेरे लोगों पर उनके खता को ज़ाहिर कर। खुदा अपने बंदा से ये कह रहा है कि तूने आवाज को बुलंद करना है, तूने मेरे लोगों की खताएं, मेरे लोगों के गुनाह उन पर अया करने हैं, ताकि वो इस बात की भूल में ना रह जाए, वो इस बात की तगोदो में ना रह जाए, वो इस बात में ना रह जाए कि हम तो शायद बिल्कुल ठीक चल रहे हैं। क्योंकि खुदा नबियों के जरिए, खुदा गैबीनों के जरिए से अपने लोगों की रहनुमाई करता रहा, ताकि उन्हें अपने अहकाम सिखाए, ताकि उन्हें अपने कलाम के मुतल्लिक बताए। और यहाँ पर खुदा मुकद्दस यशाया से कह रहा है कि तू अपने गले को फाड़ और मेरे लोगों पर, मेरी कौम पर उनके गुनाहों को, उनकी खताओं को ज़ाहिर फरमा। अब खताएं मुख्तलिफ किस्म की होती हैं, गुनाह मुख्तलिफ किस्म के होते हैं, लेकिन यहां पर खुदा बता भी रहा है कि तूने किस बात को उन पर अया करना है, कौन सी खताएं हैं मेरे लोगों की, कौन सी बातें हैं मेरे लोगों में जो बुरी हैं, जो गलत है, जो ठीक होनी चाहिए। और दूसरी आयत में खुदा का कलाम फरमाता है, वो रोज बरोज मेरे तालब है। वो क्या है? ये खता है? क्या खुदा का तालिब होना बुरी बात है? खुदा कह रहा है कि मेरे लोग रोज बरोज मेरे तालिब है। गौर से सुनिए, लिखा है वो रोज बरोज मेरे तालिब है, और उस कौम की मानित जिसने सदाकत के काम किए और अपने खुदा के अहकाम को तर्क ना किया, मेरी राहों को दरियाफ्त करना चाहते हैं। अल्फाज पर गौर कीजिए, खुदा का कलाम कहता है कि वो मेरे तालब हैं, और इस तरह से इजहार करते हैं, इस तरह से अपने आप को पेश करते हैं, जिस तरह से कोई कौम सदाकत के काम करे, जिस तरह से कोई कौम खुदा के अहकाम लेना चाहे, जिस तरह से कोई कौम खुदा के अहकाम को तर्क ना करे, इस तरह से मेरे लोग चाहते हैं कि वो मेरी राहें दरियाफ्त करें, वो मुझसे सदाकत के अहकाम तलब करते हैं, वो खुदा की नजदीकी चाहते हैं। यहां पर जो बात दूसरी आयत में लिखी है, इसकी मिलती जुलती बात जो है, वो अगर हम हिजकिय्याह के सहीफा को पढ़े तो हिजकिय्याह के सहीफा में उसके 33वें बाब की 31वीं आयत में भी बड़ी खूबसूरत बात लिखी है। वहां पर भी लिखी है, वहां पर लिखा है कि ये लोग, खुदा नबी से कह रहे हैं कि ये लोग तेरे सामने आकर बैठते तो है, ये मेरी कौम की तरह तेरे सामने आकर बैठते हैं,
یہ کلام کو سنتے تو ہیں لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہے، لیکن یہ اس کلام پر عمل نہیں کرتے۔ یہ کلام سنتے تو ہیں، بڑی دلچسپی سے کلام سنتے ہیں، کہتے تو ہیں کہ پادری صاحب واہ آج بڑا کلام سنا ہے، اور پوچھا جائے کہ کی کلام سی وہ نہیں پتا کی سی، میں تھوڑے جہے بھول گئے، ایسے شروع دی ذرا دسیو۔ جیسے بچوں کو جب بچوں کے ایگزام ہو یا بچوں سے پوچھا جائے نا، ٹیسٹ لیا جائے تو بچوں سے کوشچن کرے تو بچے کہتے ہیں ذرا پہلا لفظ دسیو۔ اس طرح خدا کا کلام کہہ رہا ہے کہ میرے لوگ میرے احکام کے طلبگار تو ہیں لیکن وہ میرے احکام پر عمل نہیں کرتے۔ وہ صداقت کی راہوں کے طلبگار تو ہیں لیکن وہ ان راہوں پر چلنا پسند نہیں کرتے۔ مجھے بڑے اچھے سے یاد ہے جب میں پنجاب اپنے گاؤں میں ہوتا تھا تو ہمارے وہاں پاسٹر صاحب تھے، تو میں تب لڑکا تھا، یوتھ میں تھا، تو میں پاسٹر صاحب کے ساتھ وزٹ پہ جاتا تھا۔ ہم ویکلی وزٹ کرتے تھے، ہفتے میں ایک دفعہ۔ تو ایک فیملی میں ہم لوگ مطلب جب سب کے گھر میں جاتے تو فیملی بھی تھی، ان کے گھر پہ بھی ہم جاتے تھے، بیٹھتے تھے، دعا کرتے تھے۔ جیسے ہی ہم ان کے گھر سے نکلتے، ان کے دروازے کے قریب پہنچتے تھے تو وہ ایک بات پیچھے سے آواز دے گی، پادری صاحب ٹائم ذرا دسیو۔ لوگ بتاتے تھے کہ یہ ٹائم ہے، لیکن میں نے کبھی انہیں چرچ آتے نہیں دیکھا تھا۔ ٹائم باقاعدگی سے پوچھتے تھے لیکن آتے کبھی نہیں تھے۔ اسی طرح خدا کا کلام کہہ رہا ہے کہ میرے لوگ احکام کے طلبگار تو ہیں لیکن انہاں تے عمل کرنا نہیں چاہتے، احکام لینا چاہتے ہیں، ان پر زندگی گزارنا نہیں چاہتے۔ وہ ایسی قوم تو بننا چاہتے ہیں جو میری راہوں پر چلے لیکن چلتے نہیں ہیں۔ اور تیسری آیت میں خدا کا کلام بڑی خوبصورتی سے اس بات کو بیان کرتا ہے۔ خدا کا کلام کہتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کس لیے روزے رکھے جبکہ تو نظر نہیں کرتا، اور ہم نے کیوں اپنی جان کو دکھ دیا جبکہ تو خیال میں نہیں لاتا۔ خدا سے گلہ کر رہے ہیں کہ خدا ہم کس لیے روزہ رکھیں جبکہ تو نظر ہی نہیں کرتا۔ کیا واقعی میں خدا نظر نہیں کرتا؟ کیا ہے ایسی بات؟ میرے عزیزو، نظر کرنے کی بات ہے تو پوری کتاب ہے بائبل مقدس میں، یونا کی کتاب، جس میں لکھا ہے کہ خدا نے غیر قوم، وہ لوگ جو خدا کے کلام پر عمل نہیں کرتے تھے، وہ لوگ جو خدا کی قوم نہیں تھی، وہ لوگ جو خدا کی قوم کے سب سے بڑے دشمن تھے، خدا نے تو ان پر بھی نظر کی، خدا نے تو ان کی توبہ پر بھی نظر کی اور خدا نے ان سب کو بچا لیا۔ تو پھر ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ خداوند تو نظر ہی نہیں کرتا؟ پھر ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ خداوند ہم کیوں اپنی جان کو دکھ دے جبکہ تو خیال میں نہیں لاتا؟ میرے عزیزو، کلام خدا میں لکھا ہے خدا کے لیے کیا گیا کوئی بھی کام بے فائدہ نہیں ہے۔ اب جب خدا کے لیے کچھ کرتے ہیں وہ آپ کی زندگی میں ڈیولپمنٹ کا ذریعہ بنتا ہے۔ آمین آمین۔ جب آپ خدا کے لیے کچھ کرتے ہیں وہ آپ کی ترقی کا سبب بن جاتا ہے۔ مقدس پطرس رسول نے یسوع سے کہا، یسوع ہم نے تو اپنے گھر بار سب کچھ تیرے لیے چھوڑا ہے، ہمیں کیا ملے گا؟ تو خداوند نے انہیں کہا کہ اس جہان میں 100 گنا ملے گا، آمین، اور ہمیشہ کی زندگی ملے گی۔ ہاللویا ہاللویا۔ جو کچھ بھی آپ خدا کے لیے کرتے ہیں خداوند آپ کو اس کا بدلہ ضرور دیتا ہے، خداوند ضرور آپ کی زندگی میں کام کرتا ہے۔ اگر آپ اس کام کو خلوص نیت سے کرتے ہیں، اگر آپ اس کو دل جمی سے خداوند کی مرضی کے لیے کرتے ہیں تو خداوند ضرور آپ کی زندگی میں کام کرتا ہے۔ لیکن لوگ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ خداوند ہم کیوں روزہ رکھے جبکہ تو نظر نہیں کرتا؟
اور ہم کیوں اپنی جان کو دکھ دے جبکہ تو خیال میں نہیں لاتا. اب ایکچول میں ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنی غلطیاں جو ہیں انہیں بعض اوقات خدا کی طرف سے آزمائش کہہ دیتے ہیں. ہم اپنے گناہوں کو خدا کی طرف سے بھیجی ہوئی آزمائش کہہ کے اپنے گلوں لا دیں گے. یہ ساڈا کام تے نہیں. دیہڑی ہوے 1500 وچوں 1200 دی پی جانی شراب تے بعد چ کہنا خدا والو حالات نہیں سدھے. پتہ نہیں کیڑی آزمائش ہے ساڈے. بھائی خدا نے بولا ہے کہ تو اپنے روپے پیسے کو ضائع کر, اور پھر ہم کہتے ہیں کہ خدا نہیں سنتا, خدا نظر نہیں کرتا ساڈے تے. خدا کا کلام کہہ رہا ہے میں نظر اس لیے نہیں کرتا, دیکھو تم اپنے روزے کے دن میں اپنی خوشی کے طالب رہتے ہو. خدا کہہ رہے میں اس لیے نظر نہیں کرتا کہ تسی روزے دے دن چ بھی اپنی خوشی کے طالب رہتے ہو. تسی روزہ میرے لیے نہیں رکھ دے, تسی روزہ اپنے لیے رکھ دے تاکہ رج کے پکوڑے کھا سکیے, تاکہ رج کے من مرضی کا. مننا اج کام کیوں, اج میرا روزہ ہے, میں نہیں اج کام کرنا. پتہ میں ڈسٹ چڑھ دی تے پھر مینوں پانی پین میں دل کردا. خداوند کہہ رہا ہے کہ تم روزہ رکھتے ہو لیکن اپنی خوشی کے طالب رہتے ہو, اور تم سب طرح کی سخت محنت لوگوں سے کراتے ہو. جو لوگ آپ کے انڈر ہوتے ہیں, جو لوگ آپ کے زیر نگرانی کام کرتے ہیں. پرانے زمانے میں لوگوں کے پاس غلام ہوتے تھے, ان کے متعلق کہہ رہا ہے خدا. آج کل اگر کوئی کسی کا سپروائزر ہے, کوئی کسی کے پاس کام کرے, تو خدا کہہ رہا ہے کہ تسی لوکاں دے کولوں سخت محنت کراندے ہو اپنے روزے دے وچ. اور خدا کہہ رہا ہے کہ دیکھو تم اس مقصد سے روزہ رکھتے ہو کہ جھگڑا رگڑا کرو اور شرارت کے مکے مارو. بس اب تم اس طرح کا روزہ نہیں رکھتے کہ تمہاری آواز عالم بالا پر سنی جائے. میرے عزیزو, یہاں پر بڑی خوبصورت بات, ہم نے دراصل روزوں کو کسی اور ہی کیٹیگری میں سمجھ لیا. کئی لوگ ایسے ہیں ہمارے بیچ میں جڑے ایویں میتھ کی 40 پورے کر لیں. پوچھو نا پین کال نہیں روز رکھ جی, میں 40 پورے کرنے ہوں جی, یسو نے تو رکھے سن. آپ اپنی زندگی کے مقصد سے ہی ناواقف ہیں. آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آپ روزہ رکھ کیوں رہے ہیں. جھوٹ ساڈا اوتھے دا اوتھے, بدی ساڈے چ پر پر کے, روزے دے وچ بھی جھوٹ بول لینے ہیں, تے پھر روزے رکھ کے سی کہنے ہیں کہ وہ کوئی فائدہ نہیں ہوا, وہ دعا نہیں سنوں گی. میں آپ کو پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ اگر میرا سٹمک خراب ہے اور میں خون بڑھانے کے لیے انار کے جوس, گاجر کے جوس پیتا رہوں, تو مجھے اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا, کیونکہ میرا سٹمک ہی خراب ہے. پہلے تو مجھے اپنا سٹمک ٹھیک کرنا چاہیے, معدہ ٹھیک کرنا چاہیے, پھر ہی مجھے ان کھانوں کا جو ہے وہ صحیح طریقے سے نیوٹریشن مل سکے گی, پھر ہی مجھے ان کھانوں کا فائدہ ہوگا. تو میرے عزیزو, خدا کہہ رہے ہیں کہ تم اس مقصد سے روزہ رکھتے ہو کہ تم جھگڑا رگڑا کرو اور شرارت کے مکے مارو. روزے چاہتے فون تے تینوں پتہ فلانے نے تیرے بارے چاہیے کیا دسی نا انہوں. شرارت کے مکے مارتے ہیں ہم روزے رکھنے کے دوران بھی, بدی کے کام کرتے ہیں. روزے رکھے نے تے دوجے دی برائیاں, پھر کہنا روزہ بڑا لگ رہا ہے, روزہ بہت لگ رہا ہے.
और रोजे के दौरान ही नापाकी के काम कर रहे हैं, बदी के काम कर रहे हैं, और एंड से कह देना मैं तो रोजे पूरे 40 रखे ने। लेकिन खुदा जिसकी हम इबादत करते हैं, खुदा जिसकी हम प्रस्तुति करते हैं, वो हमसे इस तरह के रोजे नहीं चाहता, वो हमसे इस तरह की बातें नहीं चाहता, बल्कि वो हमसे सिंसेरिटी चाहता है। वो हमसे चाहता है कि हम पूरे दिल से खुदावंद की तरफ मुतवज्जो हों, हम खुदावंद की तरफ राग़ब हों, ताकि वो हमारी ज़िंदगी में जलाली काम करे। वो चाहता है कि हम उसकी तरफ मुतवज्जो हों, ताकि वो हमारी ज़िंदगी को तब्दील करे, ताकि जो रोज़ा हम रखें खुदावंद हमें उसके वसीला से बरकत दे। और जिस खुदा की प्रस्तुति हम करते हैं वो हमेशा दूसरा मौका देता है। आमीन। वो हमेशा दूसरा मौका देता है। मुक़द्दस यूना को खुदा ने बुलाया खिदमत के लिए, खुदा ने बुलाया कि नैनवा जा, वो किधर चल गए? तरसीस की तरफ। खुदा ने फिर बुलाया और खुदा ने फिर उसी जगह पर भेजा। इसी तरह से खुदा कह रहा है कि मेरे लोग कर देते इंज नहीं, खुदा कह रहा है मेरे लोग करते तो ऐसा है कि वो सदाकत के अहकाम तो चाहते लेकिन अमल नहीं करना चाहते। वो रोजे रखते और रोजों में ही शरारत के मुक्के मारते, बदी के काम करते। लेकिन अगर हम 5वीं आयत को पढ़ें तो वहां पर लिखा है, क्या वो रोजा जो मुझको पसंद है, ऐसा दिन कि उसमें आदमी अपनी जान को दुख दे और अपने सर को झाव की तरह झुकाए और अपने नीचे टाट और राख बिछाए, क्या तू इस दिन को, क्या तू इसको रोजा और ऐसा दिन कहेगा जो खुदावंद का मकबूल हो? और यहाँ पर खुदा बता रहा है कि किस तरह से आप फिर खुदावंद की कुर्बत, खुदावंद की नज़दीकी पा सकते हैं। जो ऊपर कंप्लेन की जा रही है खुदा के मुतालिक कि खुदावंद तुसी ते नज़र ही नहीं करते, खुदावंद तुसी ते ख्याल च नहीं लियाते, तो 6ठी आयत में खुदा कह रहा है कि किस तरह का रोज़ा रखने की ज़रूरत है कि खुदावंद नज़र करे और खुदावंद आपको ख्याल में लाए। लिखा है, क्या वो रोज़ा जो मैं चाहता हूँ ये नहीं कि जुल्म की जंजीरें तोड़े और जुए के बंधन खोले और मजलूमों को आजाद करे, बल्कि हर एक जुए को तोड़ डाले। आमीन। हर एक जुए को तोड़ डाले। हर एक जुआ, हर एक वो काम जो आपको खुदा की कुर्बत से, खुदा की नज़दीकी से, खुदा की हजूरी से दूर ले जाता है, हर किस्म की बदी, हर किस्म की नापाकी, हर किस्म का वो जुआ जो आपको खुदा की हजूरी से दूर खींच ले जाता है, उसको तोड़ डाले। रोजा ना सिर्फ बदन को तकलीफ देना है, ना सिर्फ मैदे को खाली रखना है, बल्कि हर तरह के जुए को तोड़ना है, मजलूमों की तरफ हाथ बढ़ाना है, गरीबों की तरफ इमदाद का हाथ बढ़ाना रोजा है। और खुदा कह रहा है कि वो रोजा जो मैं चाहता हूं वो ये है कि जुल्म की जंजीरें तोड़े, जुल्म करना बंद कर दे। और जरूरी नहीं कि जुल्म, पुराने जमाने च अगर उन्होंने को कैदी से तो जुल्म होंदा सी, अजकल कई सस्सा बड़ी है जालिम, आजकल कई सस्सा बड़ी जालिम ने, आजकल कई माँ बाप बड़े जालिम है औलाद को, कई औलाद बड़ी जालिम है। मुझे बड़ा दुख हुआ इस चीज को सुनकर। ये कोई 1-1.5 हफ्ता पहले मैं अपने घर से बाहर निकला तो देखा लोग इकट्ठे हुए। मैंने पूछा क्या हुआ, तो कह रहे हैं कि कोई शख्स अपनी नानी को मार रहा है। तो खुदा कह रहा है कि वो दिन जो मैं चाहता हूं वो ये है कि जुल्म की जंजीरें तोड़े और जुए के बंधन खोले और मजलूमों को आजाद करे और हर एक जुए को तोड़ डाले।
हर एक जुआ, बाज़ औक़ात लोग नशे के जुए के नीचे होते हैं। आपको पता है इस बात का? लोग नशे का जुआ लेकर चल रहे होते हैं। जुए का काम क्या होता है? जुए का काम होता है कि आपको इधर उधर न जान दे, मतलब ਤੁਹਾਨੂੰ ਐ ਸਿੱਧਾ ਰੱਖੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦਾ ਰਹੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ। और लोग नशे के जुए में जुटे हुए हैं। वो नशे का जुआ उन्होंने खुदा लान ही नहीं देता। वो अपनी औलाद का रिज़्क, अपनी औलाद की बरकत ज़ाया कर रहे। कई बार लोग झूठ के जुए में जुटे होते हैं। कई लोग नापाकी के जुए में जुटे होते हैं। आज खुदा का कलाम कह रहा है कि वो रोज़ा, वो दिन जो खुदा के हुजूर में मकबूल है, वो ये है कि आप हर तरह के जुए को तोड़ डालें। हालेलुया। क्या ये नहीं कि तू अपनी रोटी भूखों को खिलाए और मस्कीनों को जो आवारा है अपने घर में लाए, और जब किसी को नंगा देखे तो उसे पहनाए, और तू अपने हम जिन्स से रूप पोशी ना करे। यहाँ पर खुदा जिस्मानी हकूक, इंसानी हकूक की बात कर रहा है कि तू इंसानी हकूक को भी पूरा कर। आपको पता है खुदा ने कितने अहकाम दिए थे? कितने? और 10 अहकाम 2 लौहों पर लिखे हुए थे। इन 10 अहकाम को 2 लौहों पर खुदा ने लिख के दिया था, 4 एक पर और 6 एक पर। जो 4 एक पर थे वो खुदा के लिए थे, इंसान और खुदा के दरमियान की बात थी। लेकिन जो 6 थे वो इंसान के साथ। जो 6 अहकाम थे वो इंसान के साथ। और आज हम इसी बात को भूल चुके हैं। आज हम इधर किसी दिल जारी करके चर्च जाके हालेलुया, ओ खुदा मैं बड़ा नेक। बहन भाई को, साथ वाले को धोखा देकर उधर पैसे हड़प के दसी जाके ने बहन की चंदा मैं सब तो ज्यादा देता। साथ वाले को, इंसान को, वो लोग जो हमारे साथ है, बहन भाई हैं हमारे, उनको दुख देते, तकलीफ देते, उनकी मुसीबत का जरिया बनते हैं। और हम सोचते हैं कि हम खुदा के ये बड़े काम कर रहे हैं। लेकिन खुदा कह रहा है कि नहीं, बल्कि मैं ये चाहता हूँ कि तू भूखों को रोटी दे, भूखों को रोटी खिला। जरूर है कि हम अपने हाथ को गरीबों की तरफ बढ़ाएं, हम मस्कीनों की तरफ मुतवज्जो हों, हम यतीमों पर हाथ रखें। आपको पता है जब मुकद्दस अयूब नबी पर मुसीबत आई तो उसने खुदा के साथ बात की। उसने खुदा से कहा कि खुदावंद क्या कभी ऐसा हुआ कि मेरे होते हुए फाटक पर कोई भूखा सोया हो? उसने कहा खुदावंद कभी ऐसा हुआ कि किसी यतीम के साथ गलत हुआ हो मेरे होते हुए? क्या आज हम कह सकते कि खुदावंद मैं किसी को खिलखवाया हूं? बल्कि हम हिस्सा दबा लेना बड़े अच्छे से जानते हैं। आज जरूरत है कि हम अपने हाथ को गरीबों की तरफ बढ़ाएं। और जब हम ये सब करेंगे, जब हम वो काम करेंगे जो खुदा की हजूरी में मकबूल है, तो फिर खुदावंद 8वीं आयत में कहता है तब तेरी रोशनी शुभ की मानिद फूट निकलेगी। हालेलुया, हालेलुया। खुदा का कलाम कहते है तब तेरी रोशनी शुभ की मानिद फूट निकलेगी। रोशनी शुभ की मानिद फूट निकलना बड़ी खूबसूरत बात है। कभी आप में से कोई रात को उठे जैसे शुभ होने वाली होती है, तो आप कभी देखें तो एक तारीक अंधेरा होता है, एक भयानक अंधेरा होता है, ऐसा अंधेरा जिसमें कुछ नजर नहीं आ रहा होता, लेकिन साथ में एक रोशनी की किरण फूटती है और वो सारे अंधेरे पर गालिब आ जाती है।
اس طرح خدا کہہ رہا ہے کہ پھر تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی. ایک تیرے وسیلہ سے تیرا پورا گھرانہ جو اندھیرے میں ہے وہ روشن ہو جائے گا. ہاللویا ہاللویا. کلام خدا میں لکھا ہے تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی اور تیری صحت کی ترقی جلد ظاہر ہوگی. تیری صداقت تیری ہراول ہوگی اور خداوند کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا. تیری صداقت تیرے اچھے کام جو تو خدا کے لیے کرتا ہے وہ تیری ہراول تیرے آگے آگے چلیں گے اور خداوند کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا. خداوند کا جلال تجھے پیچھے سے گھیرے رہے گا. تو نہ آگے سے شکست کھائے گا نہ پیچھے سے شکست کھائے گا. دشمن نہ آگے سے تجھ پر حملہ آور ہو پائے گا نہ پیچھے سے، بلکہ تو ہمیشہ محافظت میں رہے گا. اور جو بات ہم نے کل سیکھی تھی وہ نامی آیت کے پہلے حصے میں ہے. تب تو پکارے گا اور خداوند جواب دے گا اور تو چلائے گا اور وہ فرمائے گا میں یہاں ہوں. میرے عزیزو، ضرور ہے اگر ہم چاہتے ہیں کہ آپ چلائیں اور خداوند آپ کو جواب دے، آپ خداوند کے حضور دعا کریں اور خداوند آپ سے کہے کہ میں یہاں ہوں، خداوند آپ کو جواب دے، خداوند آپ کی دعا کو اپنی حضوری میں مقبول ٹھہرے، تو ضرور ہے کہ ہم اس کے احکام پر بھی عمل کریں. ہم وہ دن وہ روزہ رکھیں جو خداوند کے حضور مقبول ہے، جو خداوند کے حضور بابرکت ہو، جو خداوند کے حضور ترقی کا سبب ہو. نہ کہ ہم شرارت کے مکے مارنے والے ہوں، نہ کہ ہم صرف بدنی طور پر اپنے آپ کو تکلیف دیں، دکھاوا کرے، دکھاوے کا روزہ کرے، لوگوں کے حضور نمائش کرے، بلکہ خداوند کے حضور مقبول ٹھہرے. ہاللویا. تو آنکھیں بند کریں گے اور سنیں گے کلام کے لیے، اپنے لیے دعا کریں گے کہ خداوند فضل دے کہ ہم اس کلام کے مطابق زندگی بسر کرنے والے. اور دعا کریں گے کہ خداوند